तमाम दोस्त, मेरी बहनें, मेरे भाई, कापी पेंसिल रखें। एक अमल बताता हूँ। एक रोटी या थोड़ा सा सालन, रोटी और सालन दोनों, या अकेले रोटी या सालन। तो एक अमल है सूरह फातिहा का। दौलत यानी देखें, आपने कोई यानी ज़्यादा लंबाई वाला नहीं पढ़ना, या आपने कोई मतलब ये नहीं कि पूरी देग पकानी है, बांट देनी है, खर्चा नहीं, खुद खाना है। मैं एक बंदे को ये अमल बता रहा था। मैंने कहा कि जो बंदा एक रोटी पर, एक अमल है छोटा सा, आधा मिनट लगता है, आधा मेरा मेरा तो आधा मिनट लगता है। एक अमल है, अगर कोई बंदा करता है तो दौलत की ऐसी बारिश उसने कभी जिंदगी में ना देखी होगी जितनी उस पर होती है। मैं बता रहा था, तो एक बंदा मेरे पास उसी दौरान आया, क्योंकि किसी दौर में मैं दुकानदार था ना, तो बड़ी दुनिया वहाँ दुकान पर मेरे पास वजीफे लेने आ जाती थी। तो कहने लगा, यार मैं तो इस तरह अमल नहीं करता। बात बात होगी ना आपस में, एक बंदा इजाफी दाखिल हो गया हमारी गुफ्तगू में, तो कहने लगा मैं तो नहीं करता हैं, मैं तो अमीर हूँ, अल्लाह की बड़ी अता है। बातों बातों अब मैं ज़्यादा बहस नहीं करूँगा कि ये बात हुई फिर ये हुई, फिर लंबी वीडियो बनाने का मकसद नहीं है। तो बातों बातों में ये बात पता चली कि उसने मुर्गियाँ रखी हुई हैं, मुर्गियाँ, कुकड़ियाँ हैं जी। अब एक मैं आपको बात बताऊं, कुदरती, ये देखें वजीफ़ा अपनी जगह है, रोटी का अमल है, इतवार के दिन, संडे वाले दिन करें, या मंडे को करें, सोमवार को करें, कोई मंगल को करें, यार बुध को करें, जुमा करें, जुमरात करें, हफ्ता करें, वो बात नहीं है। तो जिस बंदे ने देखे, हालांकि मुर्गी फ़ायदे वाला जानवर है, और कोई मुर्गी को हम खिलाते हैं, कोई सवाब ना समझें, एहसान ना समझें, उसको रखा जो है आपने, होता है ना कि चिड़ियों को खिला दिया, वो तो हमारे पास नहीं होती, ठीक है जी। मुर्गी को खिलाना जो आपने घर में रखी है, वो तो देखें आपकी जिम्मेदारी है। अगर कोई नफल करे ना तो उसका सवाब होता है। फ़र्ज नमाज है, ये तो फ़र्ज है। अगर आप सुन्नतें पढ़ेंगे, नफल पढ़ेंगे तो फ़ायदा होगा ना। इसी तरह कहने लगा मुर्गियां रखी हुई हैं, और जो बंदा भी, मैं अब ये नहीं कहता कि आप मुर्गियां रख लें, मुर्गियां रखता है ना, रोटी देता है उनको, हैं, जब तक कर, अब ये भी नहीं कहा जा सकता कि मुर्गियां नहीं है तो गरीब है ना, लेकिन एक तरीकाकार होता है ना कि हाँ इस तरह करें। आप मिसाल के तौर पर आप बहरी जहाज़ से भी किसी और मुल्क जा सकते हैं, ठीक है ना, ये जो समंदरी जहाज़ है, और एरोप्लेन, हवाई जहाज़ से भी जा सकते हैं। इसी तरह होता है कि जिस बंदे ने मुर्गियां रखी होती हैं ना घर में, मुर्गियां पाली होती हैं, रोटी देता है, दाना देता है, खाम खा एक बरकत है। अंडे वो देंगी ना देंगी अलग बात है। इसी तरह मैं बंदे को बात बता रहा था कि भाई रोटी पर एक अमल किया करो, अल्लाह ताला तुम्हें इतना रिज़्क देगा। ये एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा, ये जो दिमाग है ना तुम्हारा, एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा, है जी। तो कहने लगा मैं नहीं करता। फिर बातों बातों में पता चला तूने मुर्गियां रखी हुई हैं। हाँ, मैंने कहा ना इस तरह करना, तू खुद भी कर अमल, और जो जो रोटी तू मुर्गियों को डालता है ना, ये देखें आप वजीफे का इससे तलक नहीं है, ये तो एक मैं आपको स्टोरी बता रहा हूँ ना कि आपको समझ आए कि भैया कैसे कैसे फ़ायदे होते हैं। तो मैंने कहा कि तू ये अमल करके रोटी पर मुर्गियों को भी खिला, फिर देख कमाल। कोई तकरीबन 6 माह नहीं गुजरे होंगे, कुदरती वो, क्योंकि मेरे दुकान के सामने कचहरी थी, थाना था, दुनिया वहाँ आती थी, आना पड़ता है, मजबूरी है। कहने लगा कि यार अल्लाह ने ये जो मैंने अमल मुर्गियों पर किया, क्योंकि इतनी मेहनत भी नहीं है, मुख्तसर आधे मिनट का अमल है, मुर्गियों पर किया, उनको जो रोटी मैं देता था। यानी जहन में रखिएगा कि अब ज़रूरी नहीं आप भी मुर्गियों को दें, मिसाल होती है एक, कि खुद जो खाना खाते हो ना, रोटी पर दम कर लो, फिर देखो कहाँ कहाँ से तुम्हारे काम सीधे होंगे। बात दौलत की नहीं है, बड़े बड़े काम रुकावट का शिकार हो जाते हैं ना, ठीक होंगे। अल्लाह ताला करम करने वाला है। ऐसे ऐसे मामलात दुरुस्त होते हैं कि खाम खा बंदा फंसा होता है, तकलीफ में होता है, तकलीफें ख़त्म, खुद तुम अपनी आंखों से देखोगे।
کہ اللہ نے کرم کیا تو میرے پاس 6 ماہ بعد آیا، کہنے لگا کہ میں نے پوری مارکیٹ خرید دی ہے، ایک بڑا شہر کا نام، میں اب نام شہر کا نہیں لینا چاہتا، ہو سکتا ہے کچھ لوگ مجھے اس کو بھی جانتے ہوں، مجھے بھی جانتے ہوں، تو پھر سمجھ گئے نا، کسی کا پردہ رہنا چاہیے۔ پوری مارکیٹ یعنی دکانوں پر مشتمل، اور ایک دکان کا 60,000 روپیہ کرایہ، محل 15 دکانیں ہیں۔ اب وہ کیسے جی، مرغیوں کو وہ آیت پڑھ کے کھلائی ہے تو اس لیے ظاہر ہے، اب جو نہیں کھلائے گا وہ نہیں میر ہوگا، یہ بات نہیں ہے۔ اللہ نے سبب لگانا ہوتا ہے، تمہاری تقدیر پر لکھا ہوتا ہے، تمہارے تقدیر کی کتاب پر لکھا ہوتا ہے۔ تو ایک عمل میں آپ کو روٹی والا بتانے لگا ہوں، انشاءاللہ آپ دیکھو گے کہ اللہ تعالیٰ نے سارے کام آپ سیدھے کر دیے ہیں، بالکل مختصر۔ تو عمل بتاتا ہوں، گزارش ہے ویڈیو یہ جو لائک کرے گا اس کو عمل کی اجازت ہے، ویڈیو شیئر بھی کرو، لائک کر دو، ایک کمنٹ کرو تاکہ آپ کا بھی نام اجازت میں آ جائے، نہ بھی جواب دے سکوں تو آپ کو اجازت ہے۔ اور ویڈیو جناب من شیئر تو کرو گے، لیکن اگر چینل پر نئے ہو، آئندہ بھی وظیفہ چاہتے ہو تو پھر سبسکرائب کر لو۔ اب عمل سنو، سمپل روٹی جو آپ روٹی کھاتے ہو نا، روٹی، ویسے ایک بات آپ کو بتاؤں، حالانکہ یہ ویڈیو سے اس کا تعلق نہیں ہے، روٹی تھوڑی کھانی چاہیے۔ سالن اگر 1 پلیٹ لیتے ہو نا، 1.5 پلیٹ لے لیا کرو، ایک ابلا ہوا انڈا رکھ لیا کرو، روٹی تھوڑی کھایا کرو، انشاءاللہ کبھی تم خواہ مخواہ کی بیماریوں میں نہیں پھنسو گے، یہ میرا تجربہ ہے الحمدللہ تعالی، اللہ پاک سب کو صحت دے۔ روٹی پر سرکار آپ نے اپنے پاس لکھ لیں، پھر یہ نہ ہو کہ آپ کہیں کہ یار سورہ قریش، قرآن کی 30ویں پارے میں ایک صورت ہے، سورہ قریش، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ پھونک مار دو روٹی پر بس۔ ویسے اگر پھونک نہ بھی کوئی مارے نا، تو روٹی کھانے سے پہلے جو سورہ قریش پڑھتا ہے، یقین کیجئے اس کی 7 نسلیں گزر جاتی ہیں، اس کا بنا، نسلیں بھی تو کمائیں گی نا، لیکن اس کا بنایا ہوا مال ختم نہیں ہوتا۔ یہ جو سورہ قریش ہے نا، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ یاد رکھیے، اللہ آپ کو رزق بھی دے گا، اللہ آپ کو پریشانیوں سے نجات بھی دے گا، بگڑے ہوئے کام سیدھے اللہ کرے گا، کوئی کام ہے۔ اب میں ایک گنوں تو ویڈیو لمبی کر دوں، اس کا بھی فائدہ نہیں۔ یعنی ایک روٹی پھلکا ہو، چلو 2 کھاتے ہو، میں اب میرے کہنے سے کوئی کم تو نہیں کھائے گا، 3 کوئی کھاتا ہے، روٹی پر ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ پڑھ، تم دیکھو گے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات، یعنی اتوار، یہ جو میں نے تھمبنیل پر لکھا ہے اتوار کے دن، بالکل اتوار 4 دن زبردست دن ہے ہفتے میں، سب سے بیسٹ دن تو جمعہ ہے، اس کے بعد جمعرات ہے، اس کے بعد منگل ہے، اور اس کے بعد اتوار ہے۔ یاد رکھیے 4 دن، یہ روحانی دن ہے۔ تو روٹی پر خاص کر ان 4 دنوں میں لازمی عمل کرو، ویسے روز کرو۔ سورہ قریش اپنے پاس لکھ لیں، ویڈیو سیو بھی کر لیں، سورہ قریش پڑھ کے دم کر دو بس۔ کوئی دیکھیں بڑا چلا نہیں، میں نے بتایا، مختصر۔ امید ہے کہ اس ویڈیو کو آپ شیئر بھی کرو گے، لائک لازمی کر دیں ویڈیو، اور چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاں، سلام کا جواب دینا ضروری ہے جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔